माशाल्लाह जी, ईद पैकेज के अंदर आज आपको 30+ मिल्किंग वाली पहला सुआ 4 दांत की वेड़ियां चेक कराने जा रहे हैं। पहले नंबर वाली माशाल्लाह 100% प्योर जर्सी, इसकी फेस ब्यूटी आज आपको दिखाते हैं। कोई भी मेरा भाई अगर कह देना कि इसमें 10% भी किसी और ब्रीड का क्रॉस है, उसके लिए जुर्माना होगा। पहले नंबर वाली 100% प्योर जर्सी है और जो आगे वाली दो हैं वो जर्सी और फ्रीजन का क्रॉस है। पहले सुए के अंदर है, मुंह में 4 दांत हैं। आपको दांत भी चेक कराएंगे, जानवर भी चेक कराएंगे, मुकम्मल तसल्लियां भी कराएंगे। आज ईद पैकेज है। पहले शुरू में रमजान पैकेज में आपको एक लाट दिखाई गई थी जो कि लगे हाथों ही सेल हो गई थी। आज ईद पैकेज में दिखा रहे हैं क्योंकि ईद के करीब तर हम कोई लाट दिखा नहीं सकेंगे। फिर ज़ाहिर सी बात है, कन्वेंस का मसला बन जाता है, गाड़ियों का मसला बन जाता है, ट्रैवलिंग में इशू आते हैं। तो आज आपको ईद से तकरीबन हफ्ता एक पहले आपको बहुत खूबसूरत जानवरों की लाट दिखा रहे हैं। एक एक करके दिखाई जाएगी। कमर पहले नंबर पे जर्सी वाली खोलो, जिसकी वजह से दोस्त भाई ये वीडियो देख रहे होंगे, ब्रीड देख रहे होंगे। माशाल्लाह आपको चेक कराते हैं क्या चीज है, क्या वैरायटी है। मुंह में 4 दिन बस फेस मेरी तरफ फेर दो। ये होती हैं जी माशाल्लाह 100% प्योरिटी में प्योर जर्सियां। माशाल्लाह कान भी देख लें, इसके सर वाले ताज भी देख लें, ब्रीड भी देख लें। जोड़ा आपको इकट्ठा करके दिखा देते हैं और जोड़े का आपको इकट्ठा फाइनल सा खूबसूरत सा रेट दे देते हैं। दिलावर आगे वाली खोलो जो अभी कच्ची खड़ी है, आपको जोड़े का रेट देते हैं जी माशाल्लाह। जानवर देख लें। अब कोई भी मेरा भाई कहे वीडियो को देख के कि इसमें किसी भी तरह का कोई 10% भी क्रॉस है, मैं जुर्माना अदा करूंगा। पहला सुआ माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लेके जाओ। इसके साथ आपको जर्सी और फ्रीजन के क्रॉस में माशाल्लाह ये पहलन 4 दांत की वेड़ी चेक कराने लगे हैं। माशाल्लाह जी, चलता फिरता देखें, जाता हुआ देखें। इसके माशाल्लाह अडर क्वालिटी देख लें। 30+ मिल्किंग के अंदर ये अपने पहले सुए का रिकॉर्ड बनाएगी, क्योंकि जो इस जर्सी वाली का मदर मिल्क रिकॉर्ड है वो माशाल्लाह बहुत हैवी है। बताऊंगा नहीं, नजर लग जाएगी। माशाल्लाह चीज को देखें, वैरायटी को देखें। और जो इसके साथ जोड़े में आपको वीडियो दिखाई जा रही है, ये जानवर अभी कच्चा है। तकरीबन बच्चा देने में 15 दिन ये भी लेती है। माशाल्लाह इस जर्सी की तरह ही अपना खुला ढुला लचकदार और हैवी हवाना ये वाली गाय माशाल्लाह बनाएगी। इसका हवाना भी देख लें प्योर जर्सी में। और ये जो पीछे जा रही है जर्सी फ्रीजन क्रॉस में, थब्बे लगाएगी। हवाने की लचक इसकी आपको अभी से ही बता रही होगी। और गर्मियों में यही ब्रीडें ही जो है वो कामयाब होती हैं। कमर एक दफा रोक दो इसे। माशाल्लाह यही ब्रीडें ही कामयाब होती हैं, क्योंकि जर्सी हो या जर्सी फ्रीजन क्रॉस हो, गर्मी बर्दाश्त करती हैं माशाल्लाह। राब्ता नंबर नोट कर लें 0300 770 1856। दूसरा नंबर 0304 731 1337। कॉल करें। कॉल पे राब्ता ना हो सके तो व्हाट्सएप पे मैसेज करें, इंशाल्लाह रिप्लाई आपको जरूर दिया जाएगा। चीज चेक करें माशाल्लाह, ब्यूटी चेक करें, वैरायटी चेक करें। ऐसी प्योर जर्सी जो है ना किस्मत से मिलती है, नसीबों से मिलती है, पैसों से नहीं मिलती। उसे रोको दिलावर। अब जर्सी फ्रीजन वाली को अकेला चक्कर लगवाओ। थन देख लें, मुठ भर वक्फे वक्फे पे खूबसूरत थन है। और माशाल्लाह ऐसा जर्सी और फ्रीजन का खूबसूरत क्रॉस हो, ऐसी माशाल्लाह 4 दांत की बछड़ी हो, ये इसके हवाने की लचक हो, मुठ भर काला थन हो, तो कौन सा शौकीन होगा जो ऐसे जोड़े को रिजेक्ट करेगा। और रेट भी आज जो मैं दूंगा ना, पैकेज रेट होगा, खूबसूरत रेट होगा और इंतहाई मुनासिब रेट होगा। माशाल्लाह बहुत ही माशाल्लाह खूबसूरत जोड़ा। इधर कर दो, बस मुंह मेरी तरफ कर दो। चीज देख लें, वैरायटी देख लें। रेट की बात करूं तो ये माशाल्लाह मेरी जर्सी वाली अकेली गाय जो है ना, अकेली बछड़ी इस टाइम जैसे मार्केट चल रही है पूरे 10 लाख रुपए की है। मुंह में 4 दांत है, लेकिन जोड़े का रेट आपको दूंगा और इंतहाई मुनासिब रेट दूंगा। कोई 17 लाख 16 लाख वाली कहानी नहीं डालूंगा। फिक्स होगा, फाइनल होगा। जिस मेरे भाई की समझ में है सिर्फ 12 लाख रुपए के अंदर ये जोड़ा दे दूंगा, जिसमें माशाल्लाह जी ये जर्सी की खूबसूरत गाय और दूसरे नंबर पे जर्सी फ्रीजन की गाय, दोनों ही माशाल्लाह 4 दांत में पहले सुए की खूबसूरत चीजें हैं। सर वाली चोटी, कान और माशाल्लाह इसकी ब्यूटी भी आप चेक कर लें।
یہ جی نگینے، ایسے نگینے یقین مانے 10 لاکھ روپے کی یہ میری اکیلی ویڑی ہے، اکیلی جرسی کی بچڑی ہے، جو کہ آپ کو 12 لاکھ روپے کے اندر صرف عید پیکج کے اندر میں نے آپ کو ریٹ دے دیا ہے. باندھو انہیں. اب آگے والی کھولو. ماشاءاللہ اس کا بھی آپ کو حسن چیک کراتے ہیں، بریڈ چیک کراتے ہیں، کوالٹی چیک کراتے ہیں. اڈر دیکھ لیں، ابھی بھی یہ تقریباً اپنا ہفتہ لیتی ہے. شہد کی طرح اس میں مواد آ رہا ہے، چینیں آ رہی ہیں. ابھی اس نے بولا نہیں ڈالا اور پھر بھی ماشاءاللہ اس کی آپ اڈر کوالٹی دیکھیں. اب آگے جی ماشاءاللہ یہ جرسی اور فریجن کا کراس ماشاءاللہ بہت ہیوی، بہت بڑی، بہت خوبصورت یہ گائے ہے. اڈر کوالٹی دیکھ لیں. اکیلا جانور کو چلایا پھرایا جا رہا ہے تاکہ دوستوں کا شوق ہو، انہیں بریڈ کی پہچان ہو. جن دوستوں نے فارمنگ شروع کرنی ہے، جانور رکھنے کا شوق ہے، یا جو فارمنگ کر رہے ہیں، یہ گرمیاں جیسے سٹارٹ ہوتی ہیں سب لوگوں کی، سب فارمر کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ جرسی اور فریجن کا کراس ہمیں ملے اور ایسے تھبے والی 30+ والی گائے انہیں ملے جو کہ جا کے آگے مستقبل میں بھی کام آئے. آگے ان سے 4 5 سوئے بھی سکون سے لے سکیں، دودھ میں بھی جو ہے نا مزہ کرائیں. کیونکہ جو پہلے ہی دوسرے تیسرے سوئے کی ہو انہوں نے آگے جا کے کیا چلنا ہوتا ہے. ماشاءاللہ پہلے سوئے کے اندر کوالٹی دیکھیں، ماشاءاللہ تھبے دیکھیں، ورائٹی دیکھیں، بریڈیں دیکھیں. یہی مہدی ڈیری فارم کی پہچان ہے کہ آپ کو اچھے جانور، خوبصورت جانور انتہائی مناسب ریٹ میں، پیکج ریٹ میں دیے جاتے ہیں. ماشاءاللہ بریڈ دیکھیں، تھبے دیکھیں. کمر سیدھا لے جا کے کھڑا کر دو، اس کا خوبصورت سا ریٹ دیں. ویڈیو کو اینڈ کریں. آج میں کہوں گا نہیں، لیکن مجھے امید ہے کہ میرے دوست، میرے بھائی آج خود سے دل سے ماشاءاللہ کا کمنٹ کرنے میں کنجوسی نہیں کریں گے. آگے لے جو ماشاءاللہ چلتا دیکھ لیں. اکثر ویڈیو میں کہتا ہوں جانور نے تھبے لگائے ہوں گے، تو جی تھبے اصل میں کہتے اسے ہیں. ماشاءاللہ تھوڑا سا آگے کر لو، آگے کر لو. ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی، یہ ہوتے ہیں جی اصل میں تھبے، یہ ہوتی ہیں جی بریڈیں، یہ ہوتی ہیں کوالٹیاں. لڑکا اس کے آگے کھڑا ہے، لڑکے کو دیکھ لیں، گائے نے چھپا لیا لڑکے کو. اڈر کوالٹی دیکھ لیں، منہ میں بھی 4 دانت ہے، 4 دانت کی پہلا سوا بچڑی کے پاس. یہ اڈر، یہ کوالٹیاں، یہ بریڈیں اور جانور بھی جرسی فریجن کا کراس ہو تو تینوں ایسی لاٹیں بتائیں آپ کو کہاں سے ملیں گی. ریٹ جو ہے اس کا نہ میں 9 لاکھ کروں گا نہ 8 لاکھ کروں گا، 6.25 لاکھ روپے کے اندر. صحیح سنا ہوگا آپ نے، 6,25,000 روپے کے اندر. جس میرے بھائی کو پسند آئے، آج عید پیکج ہے، میں نے دل کھول کے آپ کو مناسب سے مناسب کر کے ریٹ دے دیے ہیں تاکہ کوئی بھی بھائی ایسا نہ کہے کہ عید پیکج میں جو ہے نا جانور اچھے نہیں دکھائے گئے یا ریٹ بہت ہیوی دیے گئے ہیں. جو آج کل جانوروں کی خریداری کر رہے ہیں، جنہیں مارکیٹ کا پتہ ہے، تو وہ بہتر سمجھ رہے ہوں گے کہ مارکیٹ سے تقریباً 1.5 لاکھ روپے آج میں نے ریٹ کم دیے ہیں. باقی جو بھائی 1 سال پہلے 2 سال پہلے خریداری کر چکے ہیں ان سے تو میری کسی بھی قسم سے کوئی بحث نہیں بنتی. اتنی ماشاءاللہ قد کاٹھ والا جانور جو کہ لڑکے کی سر سے اوپر جا رہا ہے، اتنی صحت والا جانور اور ماشاءاللہ ایسے ہوانے والا جانور. مجھے ذرا مہدی ڈیری فارم یا ارسل مہدی کو ٹیگ ضرور کیجئے گا اگر کوئی بھی میرا بھائی ایسے ہوانے، ایسے چڈیں، ایسی بریڈیں، 4 دانت کی اتنی بڑی ویڑی کا 6.25 لاکھ روپیہ بول رہا ہے نا نیٹ پہ، تو وہاں جا کے مہدی ڈیری فارم کو ٹیگ کیجئے گا کہ اس نے آپ کے جانور سے کم ریٹ دیا ہے. ماشاءاللہ بریڈیں ہیں، جس میرے بھائی کو پسند آئے، ایسی کوالٹیاں پسند آئے، رابطہ نمبر 0300 770 1856، دوسرا نمبر 0304 731 1337. ان نمبر پہ رابطہ کریں. ریٹ آپ کو بتا دیے گئے ہیں، جن بھائی کو سمجھ میں وہ رابطہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ.